محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات. وقال الله تعالى في مقام آخر: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعد قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا نحن له مسلمون. برادران اسلام، ہر قسم کی حمد ثنا تعریف ہے واقعان عبادت بندگی اللہ رب العالمین کی رائے کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام تعریف میں لائق ہے. وحدہ لا شریک لہ پنجی ذات کے اندر اکیلو ہے. انہیں جی ذات ہمیشہ قائم دائم رہنے والی. رب العالمین جی مختصر حمد ثنا خان بعد درود سلام نے اللہ تبارک تعالیٰ جی تمام انبیاء رسول کے نازل کیا، خصوصاً خاص کرے نبی و آخر زمان جناب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار درود سلام نازل کناروں قیامت سودی نازل کناروں. اللہم صلی اللہ مبارک علیہ. برادران اسلام، قرآن کریم نے سورہ بقرہ جی مختلف رکن جہاں جی سامن کے چند آئے کو پیش کی گئے. اللہ رب العالمین جو وہ ایسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ پاکی مسلمان بنائے. صرف مسلمان نہ بلکہ پانچ جو کو دعوو ہے، پانچ جو کو خیال ہے باقی یعنی توحید دوارا بنائے. مسلمان تپا دنیا میں ہزاروں میں سوتا اج پڑا پانچے جن ملک کے اندر آس پاس کتریوں درگاہوں، کترا اولیاء، کتریوں قبروں، کتریوں مزار لگی ہوئی ہیں. جے متھے دنیا کے کونے کونے جا انسان مرد نے عورتوں سب یعنی فدا تھی کرے پنجا نذرانہ پیش کرنے جلائے، پنجو قربانی پیش کرنے جلائے، پنجا قیمتی ٹائم وقت کڑی کرے، پنجا دندا نے کاروبار میں چھڑے کرے ایکڑی شرک جی طرف رب العالمین سامو ظلم جی طرف قوم ایکڑی اندھیری نے اونڈائی جے دل پر گمراہ قوم قسم قسم جو خرافتوں અને એ ظلم અને આનેથી વધુ દુનિયા में जो ظلم है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ظلم के गुनाह ना बल्कि इन शिरक लजुल्म अजीज, बेशक शिरक वडे में वडो ظلم है. ये ظلم इंसान अपने जी जान मथे करे तो ये ظلم इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन जी जात सामू करे. तो पाम मथे रब्बुल आलमीन जो वडो एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पाके अड़ी कबर परस्ती दरगाह जी पूजा का चादर चढ़ाण खां नारियल चढ़ाण खां पाके अल्लाह रब्बुल आलमीन बचाए. ये पर पावट के अड़ी जबरदस्त हस्तियों मौलवी साहब अब्दरीम जहिड़ियूं गुज़रियूं जंहिंजी तबलीग
जंहिंजी वाज़ नसीहत मेहनत के ज़रिए सां अल्लाह रब्बुल आलमीन पाण क़ौम खे वॾी हिदायत कई है। नका अॼु पंहिंजो पण ई हाल हो, इन लुखणे में अगर पाण पण इन कलर में अगर सफ़र में चालू हुआसीं, पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो एहसान मञूं कि रब्बुल आलमीन सारी झूठे माबूद खां, खोटे इलाह खां अने खोटी इबादत खां बचाए गिरे पाके सिर्फ पंहिंजी तरफ़ पाके झुकाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इते हुक्म फरमाए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वारो, उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वारो यानी तौहीद वारे अल्लाह जे तो मोमिन की चे तो मुसलमान की चे तो ऐ मोमिनो ऐ मुसलमानो पिटके तौहीद वारा सजाण वारा ऐं ईमान वारा ऐं इबादत करो उन रब जी जंहिं पैदा कयो आंखें ने आंखा अॻुवा उनखे। अल्लाह रब्बुल आलमीन सारी कायनात की पैदा के, दुनिया की हर वस्तु अल्लाह रब्बुल आलमीन पैदा के। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान की याद दे रहा है तो कि आंखें पण मुंह पैदा कयो, आंखा जेकी अॻे हुआ वड़ील हुआ जा पेर आड़ा हुआ उन मिणी की पण मुंह पैदा कयो। तायुन हिकड़े रब जी इबादत करो, लअल्लकुम तत्तकून, तां ताई मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ, अल्लाह वारा ही बन वञो। अल्लाह रब्बुल आलमीन दे अॻियां ॿी पण इरशाद फरमाए, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशम वस्समाअ बिना। अल्लाह रब्बुल आलमीन हिकिड़ो इंसान मथे ई पण एहसान के आंजे लाइ कि ज़मीन खे असां विछाणो बनाए छॾियो। जे अगर जमीन सारी डूंगर वांगर हुए त पणाई इन जे अंदर रही न सघो, इन जे अंदर आजा जानवर माल हलण फिरण आजे लाइ मुश्किल थी। ये जमीन आजे लाइ हिकिड़ो विछाणो बनाए छॾे, पोइ आसमान के मथे छित बनाए, दबका दबका बनाए, वनी आसमान में आजी रोज़ी जे लाइ यानी मूसलाधार बरसात वसाए तो है कि किस्म किस्म जा अनाज आजे लाइ पैदा कर। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जा वड़ा एहसान है अने अल्लाह रब्बुल आलमीन जी वड़ी नेमतूं हैं। ताकि पां सिर्फ नाले जा मुसलमान रहियास के अड़े रब्बुल आलमीन की छड़े करे पां जो मकसद ये है कि पां अल्लाह के जेकर नथा मञूं, इबादत अल्लाह जी नथा करियूं, माने नमाज नथा पढ़ूं तो अल्लाह के नथा मञूं, कुरान की तिलावत न करियूं, कुरान न पढ़ो, रोजा न रखो, ज़कात न ॾियो, हज न पढ़ो, अनेक यानी भलाई जा नेकी जे जगर पां मथे कम फर्ज रहे जगर पां न कया त समझी वञो कि पां अल्लाह जी पण इताअत न कई। हालांकि पांजो ई मकसद है कि पां अल्लाह जी भले नथा करियूं पर पां के पीर फकीर दरगाह जे अॻियां पां झुको नथा। याद रखो हिते को ई पण नुक्तो पैदा थी तो जेकॾहिं पीर जे अॻियां दरगाह जे अॻियां के औलिया जे अॻियां जगर पां नथा झुको, हालांकि पां पंहिंजे नफ्स जे अॻियां झुको, पंहिंजो जेको नफ्स रहियो, पंहिंजी जेको मर्ज़ी रही इनखे पां अहिड़ा मनाए कयो, पंहिंजी मर्ज़ीअ खे पंहिंजो माबूद अल्लाह सम्झी वियो है। पां पीर पुरस्ती वारा न आहियूं बल्कि पंहिंजे नफ्स जा पुजारी। पंहिंजे नफ्स में आयो त पां नमाज़ पढ़ी गिरी, पंहिंजे नफ्स जो कि ख़ैरात कर त करे गिरो, पंहिंजे नफ्स जो कि ही कम करणो है त करणो, जी पंहिंजे नफ्स जो कि नमाज न पढ़नी त न पढ़। त माना ई थी कि हिकिड़ो नफ्स जो पुजारी हिकिड़ो यानी दरगाह जो पुजारी, इन में फर्क की पण नथो अचे। बोला कि वो हिकिड़ी यानी मुर्दा गैरुल्लाह मूर्ति जी पूजा करण वारो इंसान है, तो ये इंसान हिकिड़ी जिंदा पंहिंजी नफ्स जी पूजा करण वारो अल्लाह खे पण न छॾे करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन पां खे हिदायत करे कि पां पंहिंजी नफ्स जी पूजा में छॾे करे अने सिर्फ ने सिर्फ खालिस इन दीन जी तरफ रसूल जा जो हुकुम पां खे ॾसल इन जी तरफ अने अल्लाह जी तरफ आज अञा पां समझो कि पां मुसलमान थी विया आहियूं, पां जा पे ॾाढा पणा इल्म वारा हुआ, तौहीद वारा हुआ, बड़े ख़ासियतूं गणींदासीं। हालांकि जगर पां न्यारियूं
हकीकत में अञा पा मुसलमान जो जेको रवैयो है, मुसलमान जो जेको तरीक़ो है, मुसलमान जो जेको अंदाज़ है, मुसलमान जो जेको पण मक़सद है, इन सूदी अञा पा भुगा नहीं। यार पाक का वधारे एतरा पा वेठा आहियूं सोइले जे अंदर, पावट सदी में समझो था कि 50 वाले 100 वाले अल्हम्दुलिल्लाह पावट जबरदस्त हस्तियों गुजरी हुई, आलम को गुजरे आए, दानिश्वर अकलमंद माण्हू पण गुजरे आए, पर पा एतरो अञा नमाज़ी न बनियासीं, पा एतरो क़ुरान जी तिलावत करण वारा न बनियासीं, पा अञा जाहिल पयूं। आई पंजाब सॼो ढूंढे अचो, पोइ पण हिते कच्छ जे अंदर जेकी पण पंजाबी रहिया, इन्ही वटि वञो, इन्ही जे घरनि जे अंदर पण अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कलाम पियो आहे, क़ुरान पियो आहे, पाण नथा पढ़ो, ए यानी सुबह असांजी क़ुरान जी तिलावत करे। पंजाब जा जेको सिख रहिया, ए क़ुरान की पाक का वधारे ॼाणे था, पाण क़ुरान यानी पढ़ी पण नथा सघो नाज़रो, हालांकि वो तो कुरान जो अरबी में तर्जुमो करे पण पाके सुन बयान करी था, इन जी तफसीर पण पाके सुनाई। पर पा मुसलमान के जा कुरान पढ़दे पण नथो अचे, अने कुरान जी उबत सुबत ये पण अञा पाके खबर ना आहे। दोस्तों पा में घणियूं खामियूं आहिनि, सिर्फ रब्बुल आलमीन जे कलाम के सुञाणो, अल्लाह रब्बुल आलमीन जी ज़ात के सुञाणो, रसूल जी इताअत करणी, दीन के समझणो, मुसलमानियत कुरे के चवाजे दीन के समझणो, ई जगर पा वञो ॼाण वञो त गहराई सां पाके अञा सुधी जगर टाइम मिले त 30-40 साल पाके गुज़री बोला। अज पाके सिर्फ दुनिया जी है, क्या हूं दुनिया में कीअं आगड़ रहा, मुझे दुनिया में मान मर्तबो कीअं रहे, आऊं दुनिया मथे हुक्मरान कीअं बना, आऊं दुनिया में पालती वारो, पैसे वारो, चीटर, दुनिया के धोखा ॾियण वारो, दुनिया में चालाक, दुनिया में होशियार के बन जा। हालांकि सिर्फ पानी ये तमन्ना है, हालांकि पाके अल्लाह वारो बणजणो, अल्लाह जे आकाम के सुञाणो, रसूल जी तरीके के समझणो सुञाणो, ये ॼाणा पा में घणियूं खामियूं। अगर ये पांजे हिकड़े व्यक्ति वक्त जे अगर पाजी को पण जबरदस्त आलम अची ने थोड़ी के पाजी जगर इम्तिहान करे ने परीक्षा करे त पा मिले उठाने फेल थी वई। पांजे बच्चे की जगर क्रिकेट जो दुनिया है ना, भारत जी जगर टीम जा जगर अगिया ने पोया जेकी पण खिलाड़ी आनी या नाला पुछदा त याद होता, पा जवाने की पण याद होता, सिर्फ भारत ना बल्कि पूरी विश्व जा जेकी पण खिलाड़ी होता, पाकी खबर पवनी इन साल हिते वर्ल्ड कप है, हिते ये मैच है, हिते ये मैच है। हालांकि इतना पा मुसलमान वेठा आयूं, याद रखो कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी सीरत जे अगर पाकी पूछी में अचे त पाके एकड़ी खबर नहीं कि अल्लाह जे रसूल के नदी पैदा था, के तारीख पैदा था, के वरे में पैदा था, के जाय ते पैदा था, के घर में पैदा था, के खानदान में पैदा था, के शहर में पैदा था, पादे फैल थी बस। तो रसूल जी बचपन वटा करे ने वनी नबुस सुधी जो जिंदगी है जे बारे में अगर पाके पूछे में चींदो पा लाजवाब, ओ नबुत का वठी करे ने रसूल जी वफात सुधी नबुत जा 23 जो साल रहा इन जे बारे में अगर पाके पूछे में चींदो त पादे लाजवाब थींदासी। नबुत जा 13 साल मक्की जिंदगी की गुजारियो, नबुत जा 2 साल मदीने में कड़ी तरह गुजारियो, पावड़ जवाब नहीं। अल्लाह जे रसूल जो कितनी गरवाई हुई, सारी गरवाई जा नाला जगर पाकी पूछे में अचीदा, न पा मर्द की खबर पहुंची न पांजी औरत की खबर पहुंची। हालांकि पांजी औरत के जगर पा पुछदा सी कि फलाने उन गोठ जी वो माई जो हुई तो सगारी बोली फलाने गैर थी बस स्टेशन में कह दी इन ये माई के हुई तो ये फलाने पांजी नानी जी संगावत हुई, डाडी जी संगावत हुई, कोने जो इतनी दियो है नेत्रा पुत्र इन सारो यानी जो पूरा कुरान पाके सुनाई दी, बल्कि पाजी औरत के पूछो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो घरवाली कितनी हुई तो कितनी घरवाली में औलाद हो, कितनी में अन्न हो, कितनी दियो हुई, कितना पुत्र हुआ, कितनी जिंदगी पायो, नबी जी हयाती में औलाद कितनी हो, नबी जी हयाती का पुछया पर नबी जी औलाद जिंदा कितरो हो। हालांकि पाजी औरत की पर खबर न होती, पा मर्द जवान की पर खबर न। या
باقی صرف نبی کی پوری سیرت کے بارے میں نہ خبر، اللہ کے احکام کی خبر نہ کلا کہ باقی دا موارج نہ باقی تو صرف دنیا متے مکے حکمرانی کھبے تھی آؤں دنیا میں آگے نہ بلکہ بیا جانے نے بچے مجھے جو کی متعلق نہ ہے ممکن نہ مسجد ساموں کو ویوار نہ کی مدرسے ساموں ویوار نہ کی مولانا ساموں مجھے کوئی ویوار مجھا چھوڑا چھلیا پر پڑھنا نہ کا موانگر پتہ رہی موانگر آگے والی یہ پڑھ کرے نہ ایڈا نہیں کہ آم پڑھ کرے شدت پانچ صرف مقصد ایج ہے دنیا متی نظر ہے حالانکہ آخرت متی نہ ہے انہیں پانچ مرن کا پٹیا پانچ اولاد کتے ویدی این اللہ نہ کرے انہیں درگاہ متی ویدی کنی مندرے جا گھنٹا بجائے دی کرا ویدی پانچ فکر نہ اللہ جو پیغمبر ہے جی پیغمبر جی خاندان میں نبوت آوئی یہ جی پانچ ہوتا نا کہ مولی عبدالی ماتا پاوٹ مولی اجدی سودی پاوٹ صرف مولوی اچھے نا حالانکہ اللہ کی بڑی نعمت ہے اللہ رب العالمین فرمائیں ابراہیم علیہ السلام کی کہ ابراہیم علیہ السلام ہم جگر چاہیا تو پوری دنیا کیا مسلمان بنا چلیا تو ابراہیم جو کوئی علم ہے یہ علم جو کو مجھے معرفت جو یہ صرف مجھے دوستے کیا ہویا مسلمان اللہ چاہے تو سجی دنیا کے بنا سکے تو پر اللہ فرمائے کہ علم جو کوئی یہ ایڑی خاصی اونچی وستو ہے کہ آپ مجھے دوستے کا سوائے بے کے علم نہ تو گیا تو بات سمجھو کہ پاوٹ بیٹی جو پیدی علم ہمارا آیا ہے عقل مند ہوشیار دانشور انسان آیا ہے پر انیا پا کورا کاغر کو لیا پیا ہے ایکڑو ہاری جو انہاں ٹریکٹر پڑھائے انہاں ساتیڑا پڑھائے انہاں بیچ پڑھائے انہاں بور پڑھائے پانی پڑھائے ہر وستو ہے تیجے باوجود انہیں جی زمین جو کوئی بنجر پڑھا پئی ہے زمین پر خاصی ہے مٹھی زمین ہے آبادی والی آبادی کرے رہی ہے تیجے باوجود انہیں ہاری جی زمین بنجر نے ویران پڑھا پئی ہوئی تو دوستو پاس پیٹکے توڑی دوارا مسلمان سرائیتا خاندان اونچے والا سرائیتا تیجے باوجود انیا پا اسلام کا دور رہی ہوں نماز کا دور رہی ہوں سارے ارکانے کا پا دور رہی ہوں اللہ کا دور رہی ہوں کتاب اللہ کا پا دور رہی ہوں تیجی وجہ کرو ہے تیجی وجہ یہ کہ پاجی رہا توجہ نہ ہے پاجی رہا دھیان نہ ہے پاجی رہا خیال نہ ہے سمجھ بڑے وقت پیغمبر دنیا میں گزرو جنہوں نام لو یعقوب علیہ السلام ہے آنکہ خبر ہے یعقوب علیہ السلام کے قرآن کریم کے اندر جگہ نیاریو تو یعقوب علیہ السلام جو تذکرو پورے جو خاندان پورو نسل حالانکہ حضرت اسماعیل کا وٹی کرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نسل حضرت اسماعیل سمجھے تو اسماعیل کا وٹی کرے یعقوب سے ساری خاندان جی لڑی نے نبوت میں عجیب یعقوب علیہ السلام پر نبی ہے اسحاق علیہ السلام پر نبی ہے ابراہیم علیہ السلام پر نبی ہے اسماعیل علیہ السلام پر نبی ہے جو سارو قرم سارو خاندان نے لگاتار نبی آیا ہے اگر نبی کے جرے موت جو وقت چے تو دنیا چھرنی پیدی ترے نہیں کہ کوئی درپ نے پیدا تھی تو خدشو پیدا تھی پیدا اللہ نہ کرے پانچ نے مروتا ترے جو تا یار پلانے ٹھکانے مجھے عزیز ہے جلدی انہوں کے آنے مجھے مون اسی گئے ہم نے کہ نصیحت کرے گے نا باہ کی برائیوں بہن کی برائیوں عزیز کی برائیوں دوست کی برائیوں سارے کی برائیوں کلا کیا جی توجی وائی کرے تو جلدی پوچھئے ٹائم کو وقت یعنی دنیا میں ریوار ہوا ہے جلد اچھتانی ملاقات کرے توجی وائی کے یعقوب علیہ السلام کی جرے موت جو وقت آئے قرآن کریم فرمائے تو ہم کنتم شہداء از حضر یعقوب الموت اے نبی تو انہ وقت شہادر ہے جنہیں یعقوب علیہ السلام کی موت جو وقت ویچو آئے ترے کو کہ یعقوب علیہ السلام پر جی سارے پترے کے گھر کے گرائے سڑکے جب آجا چو موٹ چو فلانے پتر کی سڑ کرو انہیں کی سڑ کرو سارا پتر حاضر تھے آئے یعقوب علیہ السلام موت جی قریب تھے پتر سارا چاروں طرف بے جائے پوچھے پیا تسلی لی پیا دلدائی ڈیرائی پیا ابا تو کوئی پورو کھپے کئی وستو کھپے جورڈیوں ہیڈیوں حالانکہ یعقوب علیہ السلام نہ کی جوریں جو چاہتو نہ کی دنیا جی دولت جو چاہتو پورو چاہتو پھر جی پترے کا سوال ہے کوئی پوچھے تو قرآن فرماتے کہ یعقوب علیہ السلام پھر جی اولاد کہاں بڑو زبردست سوال ہے کیوں ہے
पांचों तो पुत्र तेरी जमीन जो पूरी मुंची है वो फलाने गुण देते पांच पुत्र है फलानु साम होते नूरमान जो पान है ख्याल का जड़ा येड़ा नाटा है उड़ा नाटा है पांचों से देखा आयु ना है तेरी मयूं चले यू ना तेरी बकरी चले यू ने येड़ा का जे ओड़ा का जे ये गजा ये राजा ना याकूब अलैहिस्सलाम सारे पुत्र के अंदर मुझा पुत्रों आप एक सवाल करे तो जवाब दो पुत्र तबा करो सवाल क्या लो जवाब है अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याकूब अल-मौत इज़ क़ाल लि बनीहि मा तअबुदून मिन बाद याकूब अलैहिस्सलाम पंहिंजे पुत्र खे चयो त मुंहिंजा पुटड़ा मूंखे ही जवाब ॾियो कि मुंहिंजी मरण खां पुठियां इबादत कंहिंजी कंदा मिन बाद मूंखां पुठियां आई कंहिंजी इबादत कंदा आई कंहिंखे अल्लाह मञींदा पुत्र जवाब ॾिनो क़ालू नअबुदु इलाहक व इलाह अबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक इलाहुम वाहिदा नहनु लहू मुस्लिम या बा तू दिलगीर न थी तूने ॻाल्हि जी फिक्र न कर असीं तोखां पुठियां उन अल्लाह जी इबादत करवासीं जो इब्राहिम जो रब है इस्माईल जो इसहाक जो रब है असीं उन हिकिड़े रब जी इबादत कंदासीं नहनु लहू मुस्लिमून असीं सभ खां पहिरियां ई मुस्लमान रहंदासीं याकूब अलैहिस्सलाम जो ध्यान मुखे तरफ़ जने मुझा पुत्र इन गाल मथी मजबूत है पक्का है इन इम्तिहान में कामयाब है हाने मुखे की पुत्र तो दोस्तों अपने पैगंबर के इकड़े रसूल के इकड़े नबी के ई दब पैदा थियो के मुंजी मरण का पुठिया मुंजी औलाद कड़ कर करा बैठे ये ना के धंधा करो कदी भुख मरी वेंदा माल न हुंदो गुरु हुंदो के करीदा बेदी मुदा धन की ना कमाए लीला छरियो कई कर कोर करदा ना आई इबादत कैसी करदा पुत्र ने सही जवाब है एकड़ी अस अल्लाह की बात जो को असानी पे डाले इब्राहिम इस्माइल इसहाक जो को रब है ऐसी सबका प्यारिया ही मुसलमान थी करे रहो तो दोस्तों यदि बाकी फिक्र होना एकड़े रसूल के ती फिक्र दे पे औलाद के बारे में कि मुका पुछया ही करो कंदा त पा पंहिंजी हयाती में पा पिट करो करे जाए पा का पुछया पानी औलाद करो कंदी कि बाकी फिक्र ना बाकी ये समझौता कि अञा एतरी धन दौलत कमाए ना पुछया पुत्र या पुत्र बने बैठे ना बाकी ये फिक्र है बाकी ये फिक्र ना है कि पुछया कमाए करे चले वेंदा सी मिलकत इने की करा और रास्ते ते जाई छडी दी बुराई में हला छडी दी शिरक ने अनेती में न वेंदा रहे ई बाकी फिक्र उन करबे के आखिरत जे अंदर कयामत जे दी अल्लाह जने हशर लगायो मैदान हशर साहब किताब जने थींदो उन नी पांजा पण नाम अमाल सवरे में अल्लाह दे अने पांजे औलाद की पण क्या नाम अमाल सवरे में मिलना ये बाकी फिक्र उन कर ये बाकी फिक्र दोस्तों ना आज पांजे का औलाद के बारे में आयो पा मुसलमान बन जी आयो पा हालांकि मस्जिदों पानी वैरान जुमा जुमे पा न्यारियो था त पा के अनेक जानी दुनिया जा कम होता तरे पा विचमा धंधा कारोबार छडे करे नो कम करेला तैयार थू जरे जुमे जो डी थी तो तरे पांच दा सीट करो खावड़े वाली मस्जिद में सुमरे वाली मस्जिद में ओदे जुमो पड़ी के दास व्यापार करण व्यास केरो पांजो व्यापार मैं ने गोणी जो इडो की व्यापार ना है पांजो जगर व्यापार है त मामूली 400 जो व्यापार है पा सुबह वणो ने व्यापार ने मांद वरी छो व्यापार का जुमो पड़ी ने वणो सांझ सुधी आराम से गमे व्यापार हजार जो करोड़ में करे वरी छो ता हालांकि तेजी बावजूद पा दिसो पांजा जे मजदूर पांच पिंड जो जमातों पे मस्जिदों वैरान करे खालिस जुमे दी रवाना थी तेरी हथ में को वानारे के इशारा करने ने पुजी ने होते जुमे के टाइम में नमाज पढ़ी को आराम से माता व्यापार करे पड़े का किरायो है व्यापार है कोई यार मजदूर होता है कोई देखो था जुमे जो व्यापार पण करू पे को टेकणो पण पे अल्लाह जा बंदा रविवार जो को तो खावड़ो बंद होए तो सोमवार ने मंगलवार ने नियम को बंद होए तो बेनी में तो व्यापार न तुझी सिर्फ जुमे जो ई तो नियत है कि आओ गोठ जी मस्जिद छड़े करे भी मस्जिद के अंदर सफर करे ओडा नमाज पढ़ी के अंदर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो जे पर शख्स यानी त्री जगह का सिवाय भी के जगह की तरफ जगह निस्बत कई है ख्याल के यानी काबतुल्लाह अल्लाह जो घर हो इन लाई सफर करो मस्जिद नबी की तरफ सफर करो बैतुल्लाह जी
بیت المقدس یعنی فلسطین کی طرف جو کعبہ کی طرف سفر کرنا جائز ہے انہیں کے علاوہ کو مارو چاہے کہ آؤں کوئی مسجد کو اٹھتی چھڑے کرے اور بئی مسجد میں صرف جمعے دلا بنا دو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ انہیں کے صرف پہلی ویپار نے بازار جو ثواب ملنے والا ہے پھرنا جو ثواب ملنے والا ہے جمعے جو ثواب ملنے والا ہے حالانکہ جمعہ پڑھنا ہے پاں بیچار کروں کہ پاس ہوئے لے جائیں پاں مسلمان ہیں پانیا سودی ہوئے پھر دی ہکڑی جمعے دی نائے نہ چھڑے اولا پاں جمعے دی مسجد چھڑے کر وجہ اولا جماعت چھڑے وجہ ایکڑو پاون کے گھر مولوی ہے پڑھانا وارو ہے مولانا پاں سجوڑی جمعہ جدر بجی وجہ یعنی یہ پر پانی مسجد جی اندر کو جماعت نہ رہی حالانکہ مولانا چوندہ رہے تبلیغ گندہ رہے پانی سمجھائیں دا رہے پاں سوندہ آچوں سمجھیں دا آچوں پر عمل نہ ہے پانی نفس پاکی نہ دوچ پانی نفس پاکی نہ ہے چھے مولانا بلے چھے بھی یار پانی دوست ہے بلے ہیں مولانا ودیک چاہیے کہ کسی دکھ نہیں لگائی ودیک چونے کی ضرورت نہ ہے آئی اتنے میں سمجھے گا جائیں مسلمان آئیو تا آمدی پڑھتے ٹائم نماز تا فرض ہے وہ بلائی نماز مسجد میں لگا جلے پا مرد نماز نہ پڑھنا سی یاد رکھو پانی گھرے کے اندر پڑھی ہے یا ویرانی ہوتی پانی عورتیں میں پڑھ نماز نہ ہوتی اللہ جاؤں دعوے سے چاہاں جے اگر پانی ساری عورتیں کی جمع کرائے انہیں صرف پنجے نماز ہے یا پورا جے اگر نارا جائیں گے چلا جو ہر کے عورت دی بدلے میں انعام نینجا تیار تھی مداسی تو یاد رکھ جا پوری عورتیں کی پوری نماز جی ڈیٹیل جی خبر نہ پوری وضو جی خبر پڑھنا آنے اسلام جی آقام جو کوئی شریعت جو کو آقام انہیں یہاں لمائیں مسودی ڈیٹیل پوچھو پانچ جوانے کے امور مقباز کی پچھلاسی خبر کی لگو کنی وستو سا مسو ٹوٹی پیدو کنی وستو سا مسو رئی بھی نہیں تو یہ جا پانچ جوانے کی خبر نہ ہے حالانکہ پانچی بیدی میں پر علم ہے نا پامیشوار علم ہے پر پام اتری نے اندیری نے اتری جاہلت کلا چی اتنے نے پانچو خیال جنا ہے آج غیر قوم رہی پھر جی بچے کی عورتیں کی ہر وقت جی پھر جی ٹیلنگ دیندہ ہے تعلیم تربیت دیندہ ہے حالانکہ پا مسلمان جو صرف ہوتے نے سوارے ایک لوگ کو پچائے جا دمی مطا جکی پر پانچ بنداؤں دو دمے انہیں روانہ تھی گندہ سی چورا تو ہڈاون چوری تو ہڈاون تو ہڈاون یا تو بس پانچو ہیچ کم ہے تو کڑے پڑھتے جی اولاد کی تربیت نہ کی تعلیم نہ کی گرج کی کرے بھی سمجھائے ذمہ داری قیمت ہے پامت ہے قیامنی گریبان کہنے پکڑے میں چیتو پانچ پکڑے میں چیتو یہ عورتوں لیوں ایک پانچا بچہ رہا قیام اترا پا کہ عزیز نے محبوب ہے دنیا میں پانچ بچے کی جگہ بیوتا کھائی جی اگر مولانا لپڑا رند پا ہتا پیرا تھی دا سی کلا ہے تو مقصد یہ ہے کہ نہ پڑھے تو تعلیمات سے ترے کر تو جنہیں باہر رکھیں تو ٹوکر سے تو ترے پر نہ کرے اللہ جگر پانچ بچے کی مولانا تار بھائی چھڑی ہے پہتا پیرا تھا سی اترو پانگے عزیز ہے اولاد گرواری کی کوپڑا عورت جی محلے کی فری جی کو عورت نے نہ چاہی سکے حالانکہ اگر چیت پاؤن عورت ہم لڑائی لا بیٹ بدی گرن داسی تو مرد چیت لا بیٹ بد داسی یاد رکھو اللہ رب العالمین جو کلام قرآن مجید فرمائے تو قیام جو جنہیں نہیں ہوں دو اور اللہ کی جو نہیں ہوں دو میدان عشر لگت اللہ فرمائے تو کہ اسی جہنم میں جا دروازہ جنہیں کھولی داسی ترے ان جہنم میں جا دنیا میں وڈی بلڈنگ کو مارو جو کوئی دے سوتا نا انہی بلڈنگ کے جے برابر نم جا چینگاری میں پتہ کو ڈتا ترے مائی طرف مانے پہ اللہ کی چونا کہ اللہ یہ جو کو جہنم میں جا جو کو چھوڑا اڑے پیا ٹانگا نے پتہ اڑے تھا اللہ نے عذاب کا آسان کی بچائے گئے آسان جو دیوں نے آسان جا پوترن عذاب میں گئی قرآن فرمائے تو اللہ رب العالمین کلام چاہتو کہ ایمان بے چودہ کہ اللہ جیسان جی جان بچنے کھپے اے جکو دنیا میں وڈی بلڈنگ وہ سی ڈسندا واسی انہیں جی برابر پتنگ ہم جا اڑدا چے اللہ نی پتنگ ہم جا آسان کی بچائے آسان جا یہ پتر رہے آسان جو دیوری میں عذاب میں گئی گئی دوستو یہ محبت ہے دنیا جی محبت ہے صرف اولاد ہم کو لپڑ سہن نہ کرے کو پٹنو تانو سہن نہ کرے حالانکہ آخرت میں ایج ماں پہ اللہ جی عذاب اسی کرے اللہ کے خود چاہے تو کہ اللہ نے کی گری گئی آسان کی بچہ دوستو یہ محبت یہ مٹھاس یہ لاڈ نہیں پیار اولاد جو جلد میں دو رہے ہو مکر اللہ جو عذاب اسی
तो पाप कॾहिं जी जिंदगी पण पाण बर्बाद करे आया पण जाल अयाल जी घर जी औलाद जी पण जिंदगी पाण बर्बाद करे छॾंदा पाके कॾहिं सुधरण जो मौक़ो नहीं मिली बुला कि पाके इन ॻाल्हि जो ख्याल देना पाके टाइम पर ना दुनिया जा कहिड़ो पण अॼु पंहिंजे क्रिकेट मैदान लॻे था पंहिंजे जवान चवंदा हलो किथे किथे सफ़र करणो पवंदो हलिया हलंदासीं हालांकि पाण करे ईअं चयो कि पाण कंहिं औरत जा को तरबियत रखूं को प्रोग्राम रखूं इन खे दीन जूं ॻाल्हियूं सेखारियूं और तुम गुरु कर सीखी पाई औरत की खबर पड़ाई पा खबर कई है ये चेंज छड़े ये ना कयामत दी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरत जे बारे में पा के सवाल कर दो पाजी औलाद के बारे में पा के सवाल कर दो बोला के जिम्मेदार पाई ए दर पर पाजो तो मौलाना हल निकाह पढ़ानी है सिर्फ निकाह पढ़ान सवाली ना है बल्कि पुछिया जिंदगी जो कोई जिंदगी संभालन अने निभोण जो कोई ये पांदिला अल्लाह रब्बुल आलमीन का दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पाके हमेशा ने तौहीद मथे कायम रखे अल्लाह रब्बुल आलमीन एड़ी खराफते का एड़ी जुल्म शिरक जेड़ी बीमारी का एड़ी इबादत का अल्लाह रब्बुल आलमीन पाके बचाए जिस सुधी पाके जिंदा रखे सलामती जरे पर पाजो खादिम करे त ईमान बिल खैर वती करे आमीन आमीन वाह